ही आहे सिंध प्रोग्राम में पंहिंजे ॾिसंदड़नि खे भली कार चऊं था। नाज़रीन, आऊं आहियां तव्हांजो मेज़बान किशोर कुमार। जीअं त नाज़रीन, असां अॼु अमन अमान जे हवाले सां असांजो अॼोको ही जेको टॉपिक आहे त गंभट तालुको ख़ैरपुर ज़िले जो ॿियो नंबर वॾो तालुको आहे, जंहिंमें जेको आहे मुख़्तलिफ़ जेके थाणा आहिनि उहे हिते आहिनि ऐं आबादी जे लिहाज़ खां बि ऐं एराज़ी जे लिहाज़ खां बि गंभट तालुको वॾो हिकिड़ो तालुको आहे, जंहिंमें जेको आहे मुख़्तलिफ़ जेके इदारा आहिनि उहे कमु पिणु करे रहिया आहिनि। पर उन्हनि इदारनि सां गॾु जॾहिं ॻाल्हि कजे थी अमन अमान जे हवाले सां, असांजे गंभट तालुके में हिते तव्हांखे अक्सर जेको आहे ज़मीनी तकरार सां गॾु जेके हिते ॿिया मामला आहिनि जंहिंमें स्ट्रीट क्राइम हुजे ऐं अमन अमान जे हवाले सां हिते मुख़्तलिफ़ क़िस्म जी जेके चोरियूं थियनि थियूं, धाड़ा लॻनि था, उन खे कंट्रोल करण जे हवाले सां सिंध पुलिस जो छा किरदारु रहियो आहे ऐं हिन महिल ताईं जेको आहे सिंध पुलिस जेको आहे गंभट तालुके जे अंदरि कहिड़ा जेको आहे अमन अमान बहाल करण जे हवाले सां पंहिंजा जोगा उपाउ करे रही आहे। इन्हनि क़बाइली झेड़नि खे ऐं खून रेज़ी खे ख़तमु करण जे हवाले सां सिंध पुलिस ऐं अवाम जो जेको एतमाद आहे पुलिस जे मथां कीअं बहाल थींदो ऐं अमन अमान जी जेकी सूरत हाल आहे उनखे बहितर करण जे लाइ असां कोशिशि कंदासीं त हिते गंभट पुलिस जा जेके ऑफिसर्स आहिनि ऐं हिन शहर जा जेके सियासी समाजी अॻवान आहिनि उन्हनि सां बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त उन्हनि जो हिन बारे में छा चवणु आहे। मोहम्मद नोमान ज़फ़र ASP गंभट आहिनि, उन्हनि सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त उन्हनि जो छा चवणु आहे। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमें पुलिस को जो है अपने इस प्रोग्राम में शामिल किया, हमें हमारा पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो देने के लिए आपने हमें मदऊ किया, आप हमारे पास आए। तो इसमें बिल्कुल आपने बहुत ही अहम बात की है, अहम पॉइंट की तरफ इशारा दिलाया है कि ख़ास तौर पे जो हमें यहाँ पे मेजर जो इश्यूज़ हमें फ़ेस करने पड़ रहे हैं, ख़ास तौर पे क्राइम अगेंस्ट पर्सनस जो है वो थोड़ा सा राइज़ हो गया है, उसमें कत्ल है, उसमें लड़ाई झगड़े हैं। तो उसमें जो जितना कि हमें नज़र आ रहा है जो बुनियादी वजूहत होती हैं वो है लैंड के इश्यूज़ हैं, साल साल से उसमें लैंड में इश्यूज़ आ रहे हैं। तो उसमें बिल्कुल बुनियादी किरदार तो हम इदारों का होता है, जैसे रेवेन्यू डिपार्टमेंट का अपना रोल प्ले करने का उनका एक है जुरिस्डिक्शन है, पुलिस का एक अपना दायरा कार है। तो उसमें बुनियादी किरदार तो इदारों को बिल्कुल अदा करना चाहिए कि इदारे उसकी तकसीम में जो है वो एक अहम तरीके से और फेयर तरीके से उसको करें ताकि लोग लड़ाई की तरफ ना जाएं। फिर आपने एक अहम बात की कि अवाम का क्या किरदार होना चाहिए। देखें, हमारे पुलिस रूल के अंदर भी है कि अवाम और पुलिस बिल्कुल साथ साथ होती है। अवाम के बग़ैर पुलिस का उस तरह से सिस्टम नहीं चल सकता, क्योंकि हम भी आपके अंदर से ही हैं। तो इसमें बिल्कुल अवाम है या जो यहाँ के कुछ इन्फ्लुएंसर लोग हैं, जो इन्फ्लुएंशियल लोग हैं, उनको भी इसमें रोल प्ले करना चाहिए कि जो चीज़ जो छोटे छोटे इश्यूज़ जो होते हैं एक गली मोहल्ले के उससे ले के एक पूरे एक टाउन तक या पूरे एक गोट तक जो होता है उसमें जो है उसमें सुलह सफाई से चीज़ें हो जाएं। तो हम भी पुलिस भी बसा औकात उसमें फैसिलिटेट ज़रूर करती है। हमारी भी कोशिश होती है कि असल जो होता है मसले हल हो जाएं। तो जो कि एक स्पीडी जस्टिस की तरफ लोगों का भी यहाँ पे रुझान है। लोग भी चाहते हैं कि हमें स्पीडी जस्टिस मिले, ना कि हम थाने कचहरी और एक पूरा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में हों। लेकिन फिर भी इदारों का भी अपना एक किरदार है, तो जहाँ पे हमारी उसमें रोल आता है तो हम भी फिर कोशिश करते हैं प्रिवेंशन साइड पे भी जो हमारे पास इंक्वायरीज़ आती हैं लैंड से रिलेटेड। और एक अच्छी चीज़ यहाँ पे है कि कारोकारी के इश्यूज़ कम हैं यहाँ पे, फिर भी हम तो इसमें भी यही बात है कि एक स्ट्रिक्ट जो लीगल फ्रेमवर्क में हम चलते हैं कि वो भी इश्यूज़ ना हो। इस तरह लैंड के जो इश्यूज़ हैं उसमें भी हमारी कोशिश होती है। बाकी बिल्कुल अवामी नुमाइंदों को भी इसमें किरदार अदा करना चाहिए और अल्हम्दुलिल्लाह कर रहे हैं। जैसे कि अभी रिसेंटली आपने देखा होगा हमारे खोड़ा थाने की हदूद में कलेरी और उज्जैन बिरादरी का एक बहुत देरीना इशू था, वो अल्हम्दुलिल्लाह सिविल सोसाइटी की एफ़र्ट से, पुलिस की फैसिलिटेशन से वो सॉल्व हुआ। और इसके अलावा जो एक अहम चीज़ जिसकी तरफ मैं तवज्जो दिलाना चाहता हूँ वो है कि सिविल सोसाइटी को जो है इसमें बहुत ज़्यादा रोल प्ले करना चाहिए मंशियात के हवाले से। क्योंकि देखें मंशियात एक बहुत बड़ी जो मैं समझता हूँ एक समाजी बुराई है। इसकी वजह से हमारी नस्लों तक इसके असरात मुरतब होते हैं। तो इसमें पुलिस भी अपना भरपूर एक्शन कर रही है बेस्ड ऑन स्पेशल ब्रांच की इंफॉर्मेशन है, हमारे IG साहब की टास्क
ٹاسک فورس کی ٹیمز بھی ہیں, SHOs بھی اس میں ایفرٹ کر رہے ہیں, SSP صاحب کا بھی ایک ہی, ہم سارے سیم پیج پہ ہیں. بٹ پھر بھی ایک عوام کی طرف سے جو ہمیں نشاندہی کی جائے گی, ہمیں میڈیا کی طرف سے جو نشاندہی کی جائے گی, تو اس میں ہمارا کام کرنا آسان ہو جائے گا. کام تو ہم آلریڈی کر رہے ہیں, بٹ ہمارے لیے وہ ایک بہت جو ہے ایک ہیلپ فل چیز ثابت ہوتی ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے کرائم اگینسٹ پراپرٹی کی آپ نے پہلے بات کی. الحمدللہ ہم نے کوشش کی کہ پہلی چیز کرائم پریونشن میں ہم نے جس طرح آپ نے بہت اہم چیز کی طرف توجہ دلائی کہ فورس جو ہے آبادی بڑھنے کے ساتھ اتنی زیادہ نہیں ہے, بٹ پھر بھی الحمدللہ جتنی بھی فورس ہے وہ ایفرٹ کر رہی ہے کہ پریونشن سائڈ پہ بھی ہماری 1-5 کی ٹیمز ہیں, ہماری تھانے کی پکٹس ہیں. تو ہم نے الحمدللہ پچھلے 2 مہینے سے جب سے میں نے چارج سنبھالا, ہم نے کوشش کی کہ نہ صرف کرائم کو پریونٹ کریں, کرائم واضح طور پہ کم بھی ہوا ہے, ہماری بائک تھیفٹ ہے, ہماری سنیچنگ ہے, کم ہوئی, بلکہ الحمدللہ جو اچھی بات یہ ہے وہ ہے کرائم ڈیٹیکٹ ہوا ہے. اگر کوئی 1-2 واقعات ہوئے بھی ہیں, ہاؤس رابری کے 2 انسیڈنٹ ہوئے تھے, ایک ہمارا گمبٹ میں تھا, ایک کھوڑا میں تھا. الحمدللہ دونوں میں ہم نے اس کو ٹریس کر لیا, اس میں جوابدار گرفتار کر لیے. انشاءاللہ ابھی ہم فردر بھی اس میں تفتیش جاری ہے. سر, سوشل میڈیا کا دور ہے, لازمی کوئی بھی ادارہ خراب نہیں ہوتا, لیکن اس ادارے کے اندر کچھ ایسے فرد یا ایسے افراد آ جاتے ہیں جس کی وجہ سے وہ ادارہ بدنامی کی طرف جاتا ہے. تو کچھ فورس میں, آپ کی فورس میں اس طرح کے بھی بندے سامنے آتے ہیں. اکثر سوشل میڈیا پہ ہم نے واقعات دیکھے ہیں, وہ آزادانہ طور پر جو ہے وہ اپنا قانون لگا لیتے ہیں سڑکوں پر. تو آپ تو نہیں چاہیں گے اس طرح کے واقعات ہوں, کیونکہ اس سے جو ہے ہمارے معاشرے پہ برے اثرات پڑتے ہیں. ماضی میں پہلے تو اس طرح ہوتا تھا, کچھ دیہاتی علاقوں میں تو اس طرح کی کمیٹیاں ہوتی تھی, وہ اپنے علاقے کے مسائل چھوٹے موٹے وہ خود ہی حل کر لیتے تھے. آج کل جو جتنے مسائل بڑھ رہے ہیں, جیسے کہ آپ نے کہا منشیات کا مسئلہ ہے, یا جو لوگوں کے زمین لینڈ کے پرابلمس ہیں, اس کے بیہاف پہ جو وہ ایک دوسرے کا قتل عام کر دیتے ہیں. آپ کی جو فورس ہے وہ کافی جوان آپ کے جو ہے گھوٹکی میں وہ آپریشن بھی کر رہے ہیں, کافی شہید بھی ہو چکے ہیں. عوام کا جو اعتماد ہے وہ پولیس کے جو اہلکار ہیں یا پولیس پر کس طرح بحال ہوگا, کس طرح سے اویئرنیس لائی جائے عوام کے بیچ میں اور آپ کے بیچ میں؟ جی بالکل, یہ بھی ایک بالکل میرے دل کے قریب مسئلہ ہے کہ ایک ہم نے جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے ایک پولیس اور عوام میں, اس کو ہم نے بالکل اس گیپ کو ہم نے فل کرنا ہے, اور یہ ہماری بھی ذمہ داری ہے. اور ایٹ دا سیم ٹائم یہ دوسری سائڈ سے بھی ہوگا, یہ دونوں سائڈ سے جب ایک بات ہوگی. باقی جو ایک بنیادی بات ہے, آپ نے بالکل اہم مسئلوں کی طرف کیا کہ کچھ کالی بھیڑیں ہوتی ہیں محکمے میں, جن کی وجہ سے جو ہے ایک محکمے کی بدنامی کا جو باعث بنتے ہیں. بٹ الحمدللہ اس وقت جو ہمارے IG صاحب ہیں, ہمارے جو انکمبنٹ SSP صاحب ہیں, ان کی طرف سے اس میں بڑی سختی سے نمٹا جا رہا ہے کہ ایسے کوئی بھی جو بلیک شیپس ہیں ہمارے محکمے میں, ان کے خلاف سخت کارروائی ہو رہی ہے, اور کچھ ہوئی بھی ہے. ایسے کچھ لوگ سسپینڈ بھی ہوئے ہیں جو کہ مکسڈ اپ ود کرمنلز تھے, مکسڈ اپ ود منشیات فروشوں کے ساتھ جو مکسڈ اپ تھے, تو ان کے خلاف ہم اپنی محکمانہ اکاؤنٹیبلٹی میکانزم بھی ہم اسٹرانگ کر رہے ہیں. باقی جو عوام کے ٹرسٹ کی بات ہے, جو بنیادی چیز ہے جو اب تک میں نے سمجھی ہے وہ ہے, اگر ہم جسٹس کے اوپر اپنا سسٹم کو لے کے آئیں گے, ہم بالکل انصاف دیں گے, ہم اوپن ڈور پالیسی دیں گے, اور جو کہ الحمدللہ ہم دے رہے ہیں. ہم بھی اپنے طور پہ کوشش کر رہے ہیں گمبٹ میں کہ آن ڈیلی بیسز میں بھی اٹینڈ کرتا ہوں کمپلیننٹس کو, اور کوشش کرتے ہیں کھلی کچہریاں بھی مختلف تھانوں کے اندر, ویسے بہارو ہے, گنگورجا ہے, میں کوشش کرتا ہوں آن اینڈ آف ویک میں 1 دفعہ لازمی وہاں وزٹ کروں, دکانداروں سے ملاقات کروں, وہاں پہ رینڈم سول سوسائٹی سے ہم پوچھتے ہیں ان کے مسائل وغیرہ. پھر بھی اگر ہم چونکہ وقت کی کمی کے باعث پریشر کام کا زیادہ ہوتا ہے, اگر ہم نہیں آ سکتے تو میں بالکل یہ کھلے طریقے سے کہوں گا آپ کے چینل کی وساطت سے کہ بالکل لوگوں کے یہ ان کے اپنے دفتر ہیں, ہم تو ایک طرح سے ان کی خدمت کرنے کے لیے ہمیں اپوائنٹ کیا گیا, اللہ نے ہمیں یہ اس چیز کے لیے چوز کیا ہے, ہمیں محکمے نے اس چیز کے لیے اپوائنٹ کیا ہے, تو آپ بالکل آئیں, یہ دفتر آپ کے ہیں. اور ہمارے SSP صاحب کی تو ایک بہت اچھی پالیسی ہے کہ وہ جو ہے ویڈیو لنک کے تھرو بھی مسئلے سنتے ہیں. جیسے کل بھی انہوں نے ایک ویڈیو لنک میٹنگ کی گمبٹ کے شہریوں کے لیے, ٹھری میروا کے, کہ جو لوگ, تاکہ لوگوں کو جو ہے فالتو میں ان کا فائنینشیل جو ہے برڈن نہ آئے, لوگ پیسے یہاں سے لگا کے کرایہ بھر کے خیرپور تک جانے کی بجائے ادھر ہی ان کے مسئلے حل ہوں. اور اس کے علاوہ ویسے بھی اگر عوام کو کوئی لیگل حوالے سے کوئی ہیلپ چاہیے تو ہمارے آفیسز بھی ہیں, اس میں بار کے ہمارے لوگ بھی ہیں, بار ایسوسیشن کی بھی اس میں کردار ہونا چاہیے, جو کہ ڈیفینیٹلی ہوتا بھی ہوگا. تو بالکل یہ ساری چیزیں ہائی لائٹ ہونی چاہیے. پازیٹیو مائنڈ سیٹ والی جو بھی بات ہے اس کو ہم سارے مل کے ایک پیج پہ ہو کے ہم اس کو ہائی لائٹ کریں گے, تو تب جا کے کہیں ہمارے مسئلے حل ہوں گے. اور الحمدللہ اس طرح کی چیزیں ہو بھی رہی ہیں کسی حد تک, اور
अगर जो है इसको फर्दर मैं यही चाहूँगा, यही मैं जो है कहूँगा कि इसको मज़ीद इसमें इजाफ़ा होना चाहिए। जी त नाज़रीन तव्हां जेको आहे गंबड़ जे ASP मोहम्मद नुमान ज़फ़र साहब जी ॻाल्हियूं ॿुधियूं। उन्हनि जो चवणु इहो आहे त आवाम ऐं पुलिस डिपार्टमेंट जे विच में जेके एतमाद बहाल करण जो जेको ज़रियो आहे उहो अवामी आहे। अवाम खे घुरिजे त उहो सिविल सोसाइटी सां गॾिजी पंहिंजे शहर जी बहितरी लाइ अहिड़ो पंहिंजो किरदारु अदा कनि जंहिंसां जेको आहे पुलिस डिपार्टमेंट जो बि मोराल वधे ऐं उन सां गॾोगॾु असांजी बहितरी जे लाइ ही सिंध पुलिस असांजे लाइ कमु करे रही आहे ताकी जेको आहे अञा जेको आहे सिंध पुलिस खे बहितर कमु करण जो मौक़ो मिले। हाणे नाज़रीन वठूं था शॉर्ट ब्रेक।